हेलो लिसनर, अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरत लफ्ज़ों का सफ़र, कहानी मोहब्बत दिल पर दस्तक, एपिसोड 77। कहानी को आगे सुनने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, कहानी को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। कमेंट में बताएं आपको कहानी कैसी लग रही है और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि कहानी की नई नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आपके पास पहुंचे। और खूबसूरत लफ्ज़ों की तरफ से बहुत ही जल्द आपके लिए एक नई पेशकश पेश की जा रही है, चांद गगन और चांदनी। जल्द ही हम आपको इसका प्रोमो प्रेजेंट करेंगे। चलिए आगे सुनते हैं कहानी मोहब्बत दिल पर दस्तक, एपिसोड 77। टूटी फूटी सड़क से उतरकर वे पथरीले रास्ते पर हो लिया। किसी रोबोट की मानिंद इससे 2 कदम पीछे चल रही थी। अगली ऊंचाई तय करते ही सबा ने खुद को एक वसीहा व अरीज सरसब्ज घास के मैदान में पाया तो खुद से बेपरवाह होने के बावजूद लम्हे भर के लिए ही सही मगर इस दिलकश मकाम ने सबा को तवज्जो हासिल की थी। अपने यूनिट के लोगों से बातचीत करती जाले तेजी से इनकी तरफ बढ़ी थी। कैसा रहा सफर? इसने सबा का हाथ अपने हाथों में थामते हुए पूछा। इसकी शरबती आंखों में शरारत का अक्स वाजिया था, मगर सबा को यूं लगा जैसे इसकी हर बात से वाकिफ हो, जैसे वह जानती हो कि नौफिल अहमद उसे किस मकाम पर रखे हुए है। वह कोशिश के बावजूद भी इसकी मुस्कुराहट का जवाब मुस्कुराहट से नहीं दे सकी थी। साथ ही नौफिल ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया तो वह सबा को एक तरफ रखी कुर्सी पर बैठने का कहती अपने यूनिट के लोगों की तरफ बढ़ गई। कैमरा, लाइट्स और दगीर इंतजामात बिल्कुल मुकम्मल थे। स्टूल फोटोग्राफी के लिए असद मुस्तैद फिर रहा था। मॉडल गर्ल रामिया खूबसूरत से गेटअप में चहक रही थी। इसने खाली नजरों से इन लोगों की तरफ देखा। हर कोई खुश बाश और मुतमईन था, जैसे दुनिया में कोई गम ही ना हो। जाले ने नौफिल का हाथ अपने हाथों में थाम रखा था और मसलसल बोलती हुई रामिया की एक्टिंग करके बता रही थी। इसका शाना नौफिल के शाने से मस हो रहा था। एक बार फिर दूसरी बार फिर इसने नौफिल को इसका सीन समझाया। दोनों कितने पास थे, हंसते मुस्कुराते बिल्कुल मुकम्मल। सबा को लगा इसके दिमाग की नसें फट जाने को है। सब लोग अपने काम में मसरूफ थे और उसे लग रहा था जैसे वो सब इस पर हंस रहे हों। जिसका शोहर उसे छोड़कर इसकी नजरों के सामने किसी और के साथ रंग रलिया मना रहा था। अंदरूनी खदशात हद से बाहर हुए तो वे घबराकर खड़ी हुई। एड की शूटिंग शुरू हो गई थी। यूनिट का हर शख्स मोहियत से नौफिल और रायमा पर नजरें जमाए हुए था। वे किसी की भी परवाह किए बगैर तेज कदमों से एक तरफ को चल दी। यकलख्त ही धुएं जैसे सफेद बादलों ने हर तरफ ढांपना शुरू कर दिया तो असद ने आवाज लगाई, मैडम पैकअप करें, किसी भी वक्त ये बादल बरसना शुरू हो जाएंगे। नो वे, जाले कोफ्त का शिकार होने लगी। अभी मुश्किल चंद सीन ही रिकॉर्ड हुए थे मगर इसके कुछ कहने से पहले ही आसमान पर जमा होने वाले सियाह सफेद बादलों ने बिना वार्निंग के बरसना शुरू कर दिया तो सभी बौखलाकर चीजें समेटने लगे। बहुत अच्छे जा रहे हो तुम दोनों। खिलाफे तवक्को इस बार रायमा जल्दी पिक कर रही है। जाले ने इन दोनों की तारीफ की थी मगर नौफिल इसकी तरफ तवज्जो नहीं था। इसकी नजरें किसी को तलाश कर रही थी। जाले, सबा कहीं यूनिट की गाड़ी में तो नहीं जा बैठी? मुतफिक्र हुआ था। फिर इसके कुछ बोलने से पहले ही तेजी से गाड़ी की तरफ बढ़ा मगर वहां ड्राइवर के सिवा कोई मौजूद नहीं था। दोनों स्पॉट बॉय तेजी से सारा सामान गाड़ी में लादने लगे। बारिश अब तेज पकड़ रही थी। क्या हुआ नौफिल, नहीं है? जाले एजहद परेशान ही इसकी तरफ लपकी जिसके अपने हवास फाख्ता हो रहे थे। ओ गॉड, कहाँ जा सकती है वो दीवानों की तरह घूमकर चारों तरफ उसे देख रहा था मगर वो कहीं नहीं थी। रिलैक्स नौफिल,
اسد کم ہری اپ، وہ اس کے ساتھ کھڑی بارش میں بھیگ رہی تھی، تیزی سے اسد کو بلانے لگی۔ ابھی کسی سے کچھ مت کہو زالے، تم لوگ اپنے راستے سے جاؤ، ہو سکتا ہے وہ اسی راستے سے گئی ہو جہاں سے ہم آ رہے ہیں۔ بات زالے کی سمجھ میں آ گئی تھی، وہ کسی کو صبا کی گمشدگی کی خبر نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ اسد تیز ہوتی بارش میں بھیگتا ہوا اس کی طرف آ رہا تھا۔ زالے وہیں سے چلائی، ٹارچ لے آؤ اسد۔ وہ بیچارہ وہیں سے پلٹا اور اگلے ہی پل اس کے ہاتھ میں ایک ٹارچ موجود تھی۔ میں بھی تمہارے ساتھ نہیں، تم یونٹ کے ساتھ ہوٹل جاؤ، یہ لوگ پتہ نہیں کیا سوچیں گے۔ میں آگے سے تم لوگوں کو ملوں گا، اگر کوئی پریشانی ہوئی تو فون کر دوں گا۔ اس نے تیز لہجے میں بات ختم کرتے ہوئے اسد کے ہاتھ سے ٹارچ تھام لی اور اسی راستے کی طرف بڑھ گیا جہاں سے وہ صبا کے ساتھ آیا تھا۔ زالے حیران کھڑی اسد کو جلدی سے گاڑی میں بیٹھنے کا کہتی آگے بڑھ گئی تو وہ بھی اس کے پیچھے جا بھاگا۔ نوفل تیزی سے آگے بڑھ رہا تھا۔ شام اتنی تیز گہری نہیں تھی جتنا بادلوں نے اسے سیاہ کر دیا تھا۔ اس نے پاورفل بیٹری والی ٹارچ آن کر لی۔ اسی پل اس کا ذہن فقط ایک ہی نقطے پر اٹکا ہوا تھا، صبا۔ خودکشی کا اتنا ہی شوق ہے تو کبھی اکیلے میں کیجیے گا۔ اسے خیال آیا، ابھی کچھ دیر پہلے شاید وہ انسان نہیں رہا تھا۔ کاش مجھ میں انسانیت نہ ہوتی تو میں ایسا بھی کر گزرتا، آزادی ملتی۔ اتنی آسان موت، میرے خدا! نوفل کا دل خدشات سے بوجھل ہونے لگا۔ اسے احساس ہو رہا تھا کہ ان لمحات میں صبا کچھ بھی کر سکتی تھی، شاید خودکشی بھی۔ تم نے دستک نہیں دی دل پر، ورنہ یہ زندگی تمہاری تھی۔ مجھ کو تو یاد بھی نہیں شاید زندگی کس طرح گزاری تھی۔ اسی وقت وہ اپنا تمام تر غصہ اور نفرت بھولے ہوئے تھا۔ مجھے ایسا نہیں کہنا چاہیے تھا۔ ایک منٹ میں وہ کئی بار یہ سوچ چکا تھا۔ موسم کے تیور خراب ہو رہے تھے، برستی بارش کی چادر کے پار کچھ دیکھنا ناممکن تھا۔ میں بھی انسان ہوں، میری بھی ٹینشن فری رہنے کو دل چاہتا ہے۔ ہر جگہ آپ کو انچاہے بوجھ کی طرح۔ ضمیر کی خلش ایک بار پھر سے اسے لعنت ملامت کرنے لگی۔ وہ پتھریلی سڑک پر تیز قدم اٹھا رہا تھا جب ٹارچ کی روشنی سڑک کے کنارے لگے درخت کے تنے کے ساتھ کھڑے کسی انسانی وجود پر پڑی۔ اورنج اور ریڈ لباس میں سیاہ شور کی جھلک نے نوفل کے قدموں کو وہیں ٹھٹکا دیا۔ ایک کپ چائے؟ وہ فریش ہو کر لاؤنج میں آیا تھا۔ ٹی وی کے سامنے بیٹھے ہوئے بنا کسی خاص کو مخاطب کیے فرمائش کی تو نگی نے شرارت سے زوہی کو ٹوکا دیا، جس نے فوراً تیوری چڑھائی، مگر معید اس سارے معاملے سے انجان ہرگز نہیں تھا۔ وہ نگی کا ٹہوکا اور زوہی کا انداز دونوں ہی دیکھ چکا تھا۔ ریموٹ سے چینل سر چینج کرتے ہوئے مصروف انداز میں بولا، ہمرا گڑیا، چائے تم بنانا، اس وقت میں ایک اچھی سی چائے پینا چاہتا ہوں۔ ہمرا تفاخر سے مسکراتے ہوئے اٹھی۔ زوہی نے نگی کو منہ چڑھایا تو وہ کھنجل سی ہو کر بیٹھی رہی۔ اسی وقت انس کی تھکی ماندی شکل کوریڈور کے سرے سے برآمد ہوئی۔ نگی کو یوں فریش میگزین میں مگن و مصروف دیکھ کر وہ خوش مگین سا اسے گھورنے لگا تو معید نے ہی اسے ٹوکا۔ نہ سلام نہ دعا، آتے ہی لڑاکا بیویوں کی طرح سر پر چڑھ کے کھڑے ہو گئے ہو۔ نگی چونک کر متوجہ ہوئی تھی، پھر انس کو دیکھ کر حیرانی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آج آپ کچھ جلدی نہیں آ گئے؟ وہ حیرت سے کلاک دیکھتی ہوئے کہہ رہی تھی۔ انس پہلے ہی جلتا بھنتا اندر آیا تھا، بھنا کر بولا، کہو تو یہیں سے واپس ہو جاؤں۔ انس، معید نے تنبیہ انداز میں اسے پکارا تو وہ جچ ہو کر اس کی طرف پلٹا۔ یہ بالکل بھی اچھی بیوی نہیں ہے یار، روزانہ اسی ٹائم پہ میری واپسی ہوتی ہے، مگر اسے کبھی بھی یاد نہیں رہتا کہ آ کر مجھے پورچ میں ریسیو ہی کر لے۔ اس قدر غیر متقالہ شکایت نامہ نہ صرف نگی بلکہ معید کو بھی کھنجل کر گیا تو اس نے انس کو ذرا سا گھور کر دیکھا، جو اب بھی منہ پھلائے کھڑا تھا۔ زوہی اپنی بے ساختہ امڑ آنے والی مسکراہٹ چھپانے کی خاطر پھر سے میگزین پر جھک گئی۔ بیویاں کام ہوتے ہیں انسان کو،
बीसीओ काम होते हैं इंसान को, आप तो बीवी को भी फिल्मी हीरोइन समझते हैं। निगी ने भी लगी लिपटी रखे बगैर खफूगी से कहा और वर्कआउट कर गई। देखा देखा, तुमने इतना नहीं कि शोहर दिन भर का थका हुआ आया है, आते ही कोई चाय पानी पूछ ले या ये ब्रीफ केस ही थाम कर अंदर ले जाए। अपना मूड देखना शुरू कर दिया। वह फिर से मोहित के आगे अपना दुखड़ा रोने लगा तो इसने जवाबन डांट दिया, आते ही तुमने गोलाबारी शुरू कर दी। वह भला क्या ख्याल करती तुम्हारा? ऐसे वैसे भी मेरा कोई ख्याल नहीं समझे तुम। अनस चिढ़ ही तो गया। आज सुबह बड़े प्यार से रुखसत होते हुए वह निग्गी से वादा लेकर गया था कि वह वापसी पर उसे पोर्च में मुंह इंतजार मिलेगी, मगर इसकी हसरत हसरत ही रही। वह दन दनाता हुआ निगी के पीछे गया। अब टीवी लाउंज में सिर्फ जूही और मोहित रह गए, जो कम अज कम जूही के लिए तो हरगिज भी नापसंदीदा बात नहीं थी। मैगजीन समेटती उठ खड़ी हुई। मोहित ने बेख्तियारी टीवी स्क्रीन पर से नजरें हटाकर उसे देखा। ये घर तुम्हारा भी है जूही, अब क्या हर इस जगह से भागा करोगी जहां मैं हूंगा? वह बहुत रसायन से पूछ रहा था। जूही हद दर्जे हैरत और फिर गुस्से का शिकार होने लगी। गलत फहमी है आपकी कि मैं आपसे डरती हूँ। भागने की एक वजह नापसंदीदगी भी हो सकती है, इसने तलखी भरे अंदाज में जवाब दिया। आप अंगश्त शहादत से उसे अपने सीने की तरफ इशारा करते हुए मोहित की आंखों में तमस्खराना उतर आया। इसकी इज्जत की कोई खास वजह? इसका पूछना आम अंदाज में होता तो और बात थी, मगर यूं कुछ जताने वाले अंदाज में बात करना जूही को सरतापस सुलगा गया। ये मेरा नहीं बल्कि घर वालों का ज़ाती ख्याल है कि आप बहुत नेक, फर्माबरदार और काबिल इज्जत हैं, सो बड़ों के कहने पर अमल कर रही हूँ। वेरी गुड। इसने तमानियत से सर हिलाया, फिर अपनी बात की वजाहत करते हुए बोला, ये तो काफी अच्छे आसान है, वरना मैं तो तुम्हारे सुधरने से मायूस हो चुका था।